प्रोपेगेंडा बेस्ड एक फिल्म के ज़रिए से मुल्क के एक सूबे को और वहाँ की आवाम को बदनाम करना, बगैर डेटा के, बगैर सबूत और स्टैट्स के उनके ख़िलाफ़ कुछ भी कह देना, क्या ये चीज़ देशद्रोह नहीं है? क्या ये चीज़ एंटी नेशनल एक्टिविटी के ज़ुमरे में नहीं आती है? क्या ये चीज़ मुल्क के साथ गद्दारी नहीं है? इस सिलसिले में हमारे मुल्क का कानून क्या कहता है? इस सिलसिले में जिस फिल्म में जो चीज़ें दिखाई गई हैं इस्लाम के सिलसिले में, क्या वो वाकई इस्लाम है या इस्लाम को तोड़ मरोड़ कर पेश करने की कोशिश की गई है? और प्रोपेगेंडा के सिलसिले में हमारा इस्लाम क्या कहता है? इस वीडियो में हम इसी सब चीज़ों के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन सलाम अलैकुम। केरला हमारे मुल्क का एक खूबसूरत और प्यारा सूबा जो एजुकेशन, टूरिज़्म और इकोनॉमी जैसे मुख्तलिफ मैदानों में मुल्क की खिदमत कर रहा है और अपना किरदार अदा कर रहा है। इस सूबे के नाम को लेकर एक फ़िल्म बनाई गई जिसका नाम है द केरला स्टोरी, जिसमें दिखाया गया है कि इस सूबे की हज़ारों लड़कियों को जबरन इस्लाम में कन्वर्ट किया गया और IS के हवाले कर दिया गया, दाइश यानी दहशतगर्द तंजीम के हवाले कर दिया गया। ये फ़िल्म द कश्मीर फाइल फ़िल्म की तरह से ही जो है वो एक इस्लामोफोबिक फ़िल्म है जिसमें इस्लामोफोबिया को प्रमोट किया गया है और इसके ज़रिए से मुल्क में मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत और हेटरेट को बढ़ाने का ज़रिया बनाया गया है। ये फ़िल्म प्रोपेगेंडा और झूठ कैसे है, इसको हमारे मुल्क के मुख्तलिफ यूट्यूबर्स ने और मुख्तलिफ लोगों ने, मुख्तलिफ न्यूज़ पोर्टल्स ने जो है वो साबित किया है और एक्सटेंसिव और कम्प्रहेंसिव रिसर्च इसमें पेश की, लिहाजा मैं इस सिलसिले में गुफ्तगू नहीं करूँगा। बस इसके झूठे होने और प्रोपेगेंडा होने के लिए इतना ही कह देना काफ़ी है कि 32,000 लड़कियों को कन्वर्ट करके IS के हवाले किया गया। ये आंकड़ा जब इसकी तहकीक की गई और इसके बारे में गुफ्तगू की गई और जब इसके सिलसिले में कोर्ट ने बातें की तो यह आंकड़ा 32,000 से गिर के 3 तक आ गया। और वो 3, उसमें कितनी सच्चाई है इस वीडियो में आप देखें, जिसे दुरूर राठी साहब ने बहुत ही खूबसूरती के साथ बयान किया है कि ये 3 का आंकड़ा भी गलत है। कितनी औरतें हैं जो केरला से हैं? सिर्फ 6 औरतें हैं जो केरला से हैं। इन 6 में से ऐसी कितनी औरतें हैं जिन्हें बाकी धर्मों से इस्लाम में कन्वर्ट किया गया? 3 औरतें हैं। इन 3 में से 2 क्रिश्चियंस थी और 1 हिंदू थी। तो जो फिल्म में दिखाया जा रहा है ये सिर्फ 3 औरतों के साथ असल जिंदगी में हुआ है और वो भी वैसे नहीं हुआ जैसे फिल्म में दिखाया जा रहा है। और यहाँ दावा किया गया है कि 32,000 औरतों के साथ ऐसा हुआ। यही है वो बड़ा झूठ दोस्तों। इसके अलावा वो लोग जो इस फिल्म का पार्ट हैं, डायरेक्टर हैं या एक्टर हैं या प्रोड्यूसर हैं, जब उनसे इंटरव्यू किया गया और उनसे पूछा गया कि इसकी हकीकत क्या है इस आंकड़े की, 32,000 आंकड़े की, तो वो बता नहीं पाए। उनका जब फिल्म आएगी तो देखा जाएगा। इस रिपोर्ट को देखिए। इस चीज को लेकर जब फिल्म के डायरेक्टर से सवाल किया गया, पूछा गया कि भाई सोर्स क्या है आपके इस नंबर का, तो वो सवालों से भागते रहे। ऑल्ट न्यूज से बात करते वक्त उन्होंने कहा कि जब फिल्म रिलीज हो जाएगी तब मैं अपना डेटा बताऊंगा कि किस डेटा के आधार पर मैंने 32,000 बोला था। द क्विंट को उन्होंने कहा कि ऐसे सवाल पूछने से कोई फर्क नहीं पड़ता, इट इज वेरी क्लिशेड। जब फिल्म की स्क्रीनिंग हुई JNU में तो इन्होंने कहा कि 32,000 वाला नंबर एक आर्बिट्रेरी नंबर था। और जब बात कोर्ट में पहुंची तो इन्होंने फिल्म के डिस्क्रिप्शन से 32,000 वाला नंबर ही हटा दिया और 3 नंबर डाल दिया। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्या मुल्क के एक सूबे को बदनाम करना, जो मुल्क का तकरीबन सबसे अच्छा सूबा है हर एतबार से, उसको बदनाम करना, उसके अवाम के खिलाफ साजिश करना देशद्रोह नहीं है? क्या यह चीज़ एंटी नेशनल एक्टिविटी के ज़ुमरे में नहीं आती है? क्या चीज़ मुल्क के साथ गद्दारी नहीं है? क्योंकि फिल्म में दिखाया गया है कि सूबे का नाम लिया गया है, सूबे के नाम को बदनाम करने की कोशिश की गई है, वहाँ की आवाम को बदनाम करने की कोशिश की गई है। क्या ये चीज़ गद्दारी नहीं है? अगर कोई ये कहता है कि भाई हमारे मुल्क में कानून है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमको इजाज़त देता है फ्रीडम ऑफ स्पीच की, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की, तो मैं कहूँगा जनाब ये फ्रीडम ऑफ स्पीच और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के ज़ुमरे में नहीं आ सकती है ये बात। क्यों? क्योंकि उसके लिए कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं। उसमें कहा गया है कि आपको बोलने की आज़ादी है, आपको नज़रिए के इजहार की आज़ादी है उस वक्त तक जब तक आपका नज़रिया मुल्क की एकता और अखंडता के ख़िलाफ़ ना हो, जब तक वो मुल्क की सिक्योरिटी के ख़िलाफ़ ना हो, जब तक वो किसी को डिफेम ना करता हो, जब तक वो मॉरलिटी और डिसेंसी के ख़िलाफ़ ना हो। ये फ़िल्म इस्लाम के ख़िलाफ़ है, ये फ़िल्म मुल्क के ख़िलाफ़ बोल रही है, मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो मुल्क के बाशिंदे हैं। ये फ़िल्म लोगों के दरमियान, लोगों के जहनों में, लोगों के दिलों में मुसलमानों के लिए और इस सूबे के लिए नफ़रत पैदा कर रही है। तो इसके लिए हमारे मुल्क में कानून है, इसके ख़िलाफ़ हमारे मुल्क में कानून। जो लोग ये काम करते हैं फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम से, तो उनके लिए कानून मौजूद है हमारे सामने। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये चीज़ फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं हो सकती है। अब यहाँ पर ये भी देख लेते हैं कि इस्लाम फेक न्यूज़ और फेक इन्फॉर्मेशन और प्रोपेगेंडा फैलाने के सिलसिले में क्या कहता है। सिर्फ एक जुमला, कुरान की एक आयत है जो कहती है कि देखो हक़ को, सच्चाई को बातिल और झूठ के साथ
مت ملاؤ جبکہ تم جانتے ہو کہ یہ چیز جھوٹ ہے, یہ چیز باطل ہے. صاف اسلام کا اسٹینڈ یہ ہے اس سلسلے میں. اب بھائی یہاں پر ایک بات ہم آئی ایس کے سلسلے میں کہتے چلیں اور ہمارے ملک کے مسلمان کے سلسلے میں کہ کیا ان کا رجحان آئی ایس کی طرف ہے. تو یہاں پر ایک بات میں کہنا چاہوں گا, وہ یہ ہے کہ ہندوستان یعنی ہمارا ملک پوری دنیا کا دوسرے نمبر کا ایسا ملک ہے جہاں پر مسلمانوں کی سب سے بڑی تعداد ہے اور سب سے بڑی آبادی ہے. لیکن اس کے باوجود اگر ہم دیکھیں تو ہمارے ملک سے آئی ایس کے لیے بہت کم تعداد گئی ہے اور نہیں جانی چاہیے تھی. تھوڑے سے لوگ جو ہیں وہ آئی ایس کی گمراہی کا شکار ہو گئے ہیں. لیکن اس کے باوجود ہمارے ملک کے لوگ ایسا کیوں اس کے جال میں نہیں پھنسے, کیوں اس گمراہی میں نہیں پھنسے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ملک کے لوگ سمجھدار ہیں, عقل مند ہیں, قانون کے پابند ہیں اور وہ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ دہشت گردی کیا چیز ہے اور امن کیا چیز ہے. اسلام ہمارا امن کا پیغام دیتا ہے, لہٰذا وہ تعلیمات اسلامی کو اپنے ذہنوں میں رکھتے ہوئے آئی ایس کے چنگل میں اور ان کی گمراہی میں اور ان کے کہنے میں اور ان کے بہکاوے میں نہیں آئے. اس کے ساتھ ساتھ اسلام کی تعلیمات کے مطابق ہمارے ملک کا مسلمان ملک کے نان مسلمز کے ساتھ محبت اور امن کے ساتھ, چین کے ساتھ رہتا ہے اور وہ اسلامی تعلیمات کے مطابق اس بات کا قائل ہے کہ چونکہ ہمارا اسلام, ہمارا دین, ہمارا قرآن یہ کہتا ہے کہ نان مسلمز کے ساتھ کو ایگزسٹنس اور نیکی کے ساتھ رہا جائے, لہٰذا انہوں نے آئی ایس کو قبول نہیں کیا. یہ تو نہیں ہمارے ملک کے مسلمانوں کی بات, اگر ہم پوری دنیا کے مسلمانوں کو دیکھیں, دنیا کے اکثر مسلمان آئی ایس کو پسند نہیں کرتے ہیں, اس کا فیور نہیں کرتے ہیں, اس کے کسی عمل کو جسٹیفائی نہیں کرتے ہیں. تو اب ہوا کیا, جب ہمارا ملک کا مسلمان آئی ایس کو نہیں مانتا اور آئی ایس کے ساتھ نہیں ہے اور آئی ایس کی گمراہی میں نہیں پھنسا, تو اب اسلام دشمن ایلیمنٹس کو کھلا, یہ بات ان کو پریشان کرنے لگی کہ ہمارے ملک کا جو ہے وہ مسلمان کیوں نہیں گیا آئی ایس کے ساتھ. تو اب چونکہ ان کو یہ بات کھل رہی ہے تو انہوں نے کیا کیا کہ اب پروپیگنڈا پھیلایا جائے مسلمانوں کے خلاف. اس طرح کی جو اوچھی حرکتیں, یہ جو جھوٹ اور یہ جو فیک انفارمیشن ہے وہ اس لیے کی گئی ہے تاکہ مسلمانوں کو بدنام کیا جائے, اور یہ اسی اسلاموفوبیا کی ایک کڑی ہے. یہاں پر میں ایک اور بات کہنا چاہوں گا کہ فلم میں اسلامی تعلیمات کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا ہے, جو حقیقت ہے اس کو بیان نہیں کیا گیا. ظاہر سی بات ہے اسلام کی حقیقت کو نہیں بیان کیا جائے گا کیونکہ بنیاد دشمنی کے اوپر ہے. میں پوری فلم کے اوپر ریاکشن نہیں دے سکتا ہوں یہاں پر, بس ایک بات کو بتاؤں گا کہ اسلام میں زنا حرام ہے, اسلام میں ناجائز فزیکل ریلیشن جو ہیں وہ حرام ہے. لیکن اس فلم میں یہ کہا جا رہا ہے, مسلمانوں کے ذریعے سے یہ بات دکھائی گئی ہے, کہا جا رہا ہے کہ ہندو لڑکیوں سے یا نان مسلم لڑکیوں کے ساتھ جسمانی رشتے قائم کرو. اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے اور ٹوپی لگائے اور شیروانی پہنے ایک مسلمان, ایک مولوی یا مولانا جو بھی کہہ لیں آپ, وہ یہ کہتا ہوا دکھ رہا ہے. یہ چیز قرآن کے خلاف ہے, یہ چیز اسلام کے خلاف ہے. اسلام اس کے لیے سخت سزا معین کی ہے اسلام نے, یہاں پر دین نے ہمارے. تو اسلام زنا کو پروموٹ نہیں کر سکتا, اسلام زنا کو کبھی کسی بھی صورت میں جائز قرار نہیں دے سکتا, جو اس فلم میں دکھانے کی کوشش کی گئی ہے, اور اس طریقے سے اسلام کو اور مسلمانوں کو ڈیفیم کرنے کی کوشش کی گئی ہے. ان سب چیزوں سے اس فلم کے پیچھے کام کرنے والی جو سوچ ہے اس کی کمزوری سمجھ میں آتی ہے, اور ان لوگوں کی بھی کمزوری سمجھ میں آتی ہے, ان کی سوچ بھی سمجھ میں آتی ہے جو اسے آفیشیل سپورٹ کر رہے ہیں. یہاں پر معلوم ہوتا ہے کہ ان کی آئیڈیالوجی حقیقت کے اوپر مبنی اور بیسڈ نہیں ہے, اس لیے یہ لوگ گالی گلوچ اور فیک انفارمیشن اور پروپیگنڈے کا استعمال کر رہے ہیں. کیا واقعی ان کی سوچ اور ان کی آئیڈیالوجی اتنی زیادہ کمزور ہے کہ یہ جھوٹ کا سہارا لے رہے ہیں؟ یہاں پر میں ایک اور بات کہنا چاہوں گا کہ ان لوگوں کی اسلام دشمنی اور مسلمان دشمنی اس حد تک پہنچ گئی ہے کہ انہیں یہ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ یہ ملک کے خلاف جا رہے ہیں, ملک سے غداری کر رہے ہیں, ملک کی اکھنڈتا, ایکتا, بھائی چارے, ہارمونی اور محبت کے خلاف جا رہے ہیں, اور ملک کے لیے یہ لوگ خطرہ بنتے جا رہے ہیں. یہ سوچنے کا مقام ہے. میں اپنی ملک کے عوام سے کہوں گا کہ ایسے لوگوں کو اپنے دلوں میں جگہ نہ دیں. میں عوام سے کہوں گا کہ ایسے لوگوں کے سلسلے میں وہ خود فیصلہ کریں اور ان کو بڑھاوا نہ دیں. اب یہاں پر میں ایک بات اپنے ملک کے مسلمانوں سے کہنا چاہوں گا کہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کو خوفزدہ کر دیں ان چیزوں کے ذریعے سے, آپ کو نا امید کر دیں اس قسم کے پروپیگنڈے کے ذریعے سے. تو یہاں پر گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ ہمارے ساتھ ہے, اللہ کا ہاتھ ہمارے سر پر ہے. بس آپ کو کرنا یہ ہے کہ ملک کے آئین اور قانون کی رعایت کرتے ہوئے خلوص اور محبت اور لگن کے ساتھ آگے بڑھیں, ملک کی خدمت کریں, اپنے ملک کو ترقی اور کامیابی سے ہمکنار کریں. ایجوکیشنل, فائنینشیل, کلچرل, پولیٹیکل سارے میدانوں میں آپ آگے بڑھتے رہیں, اور آگے بڑھنے کے ساتھ ساتھ اپنے ملک کو اوپر لے جائیں. نہ مسلمان مٹنے والے ہیں اور نہ آپ مٹنے والے ہیں, کیونکہ
قرآن ہم سے یہ کہتا ہے، بہت صاف طور پر کہتا ہے کہ یہ اسلام دشمن عناصر اور ایلیمنٹس جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنے منہ سے بجھا دیں، مگر اللہ اپنے نور کو مکمل کرنے والا ہے۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔